अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज और मैं हूं कौहर इशरत और मैं हूं जवेरिया अली। बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले बात कर लेते हैं बारिश और शहर कायद की। मानसून की बारिश ने शहर कायद में तबाही मचा दी है। नागन, 5 स्टार और KDA चौरंगियां झील में तब्दील हो गई हैं और मुतालिका इदारे शिकायत के बावजूद भी मंजर से गायब हैं। तफसीलात के लिए बात करते हैं नुमाइंदा GTV अली रजा से। अली, बताइएगा शहर में बारिश से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ किस हद तक जारी हैं? जी बिल्कुल, जिला बस्ती के ये इलाके हैं जिनके मनाजिर इस वक्त आप लोग स्क्रीन पे हम दिखा रहे हैं नाजरीन को कि नागन चौरंगी, 5 स्टार चौरंगी, शादमान का इलाका है, KDA चौरंगी है। ये वक्फे वक्फे की बारिश, नॉर्थ कराची पावर हाउस चौरंगी, ये मनाजिर मुकम्मल तौर पे जो है वो डूब चुके हैं। ये देख रहे हैं मनाजिर में। और ये बताता चलूँ कि डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल और एडमिनिस्ट्रेटर दोनों चार्ज इनके पास है, ताहा सलीम। अब लोग जब इनको कंप्लेन कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि नालों की सफाई उस तरह क्यों नहीं हुई और ये सिलसिला कब जाके खत्म होगा, तो इनको जवाब देने वाला इंतजामिया की जानिब से कोई नहीं दिख रहा। और जो शहरी हैं वो यही शिकायत करते दिखाई दे रहे हैं कि अभी भी पानी जो है वो जमा है और लोगों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वहां पर मोटरसाइकिल सवार और दीगर जो है वो हादसात का शिकार हो रहे हैं और घरों के अंदर, फ्लैट्स के अंदर, दुकानों के अंदर पानी जो है वो जमा हो रहा है, मगर इंतजामिया दिखाई नहीं दे रही, जिसके ऊपर जो शहरी है वो शदीद नाला है। ये मनाजिर दिखाई जा सकते हैं। पहले जो है एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब साहब ने बड़े बुलंदोबांग दावे किए कि हम इस तरह कर देंगे, हम इस तरह कर देंगे, मगर नताइज जो है वो उसके बरक्स सामने आ रहे हैं और दिखाई दे रहे हैं। फुटेजेस जो है वो नाजरीन को हम दिखा रहे हैं कि क्या सूरत हाल है इस वक्त जिला बस्ती के, कि वहां पर जो है शदीद लोग जो है वो परेशान है और बेयारो मददगार अपने आप को समझ रहे हैं। और बारिश के रहमो करम पे इस वक्त इंतजामिया ने उनको छोड़ दिया है उनके ऊपर, और ये पूरी जगह जगह पानी जो है वो जमा है। निकासी का एक सिलसिला होना चाहिए था, मोटर जो है वो लगनी चाहिए थी। और परेशान नजर आते हैं। अली रजा अपडेट कर रहे थे। आपको एक और अफसोसनाक खबर से आगाह करें। कराची के इलाके न्यू टाउन में बारिश के बायस करंट लगने से मोटरसाइकिल सवार शहरी जाबहक हो गया है। वाक़े के बावजूद बिजली की सप्लाई मुअत्तल ना हो सकी। शहरी आधे घंटे तक सड़क पर तड़पता रहा। जाबहक होने वाले नौजवान की शनाख्त इसहाक वल जुल्फ़िकार अली के नाम से हुई है। क्या दीगर तफसीलात है, जान लेते हैं ज़ुहैब जिएजा से। ज़ुहैब, इस अफसोसनाक वाक़े की क्या तफसीलात हैं? जी देखिए, बिल्कुल न्यू टाउन थाने की हदूद में यह वाक़या पेश आया। मोहम्मद अली सोसाइटी है जहाँ पे एक पेट्रोल पंप है, उसके बिल्कुल सामने बारिश के अंदर जो है वो करंट फैला हुआ था। एक मोटरसाइकिल सवार वहाँ से गुजर रहा था तो करंट ने उसको अपनी लपेट में ले लिया। और वहाँ पे जब शिकायत की गई जो है वो के इलेक्ट्रिक को, तो बिजली का जो निज़ाम था वहाँ पे वो मुअत्तल नहीं हो सका, जिसकी वजह से जो ये शख्स है मुतवफ़ी, ये सड़क का जन्म मौके पर ही जो है वो दम तोड़ गया था। फिर इसको बाद में जो है वो रज़ाकार जो थे चीपा के, उन्होंने इसको जो है वो आबादी शहरी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मुतवफ़्फ़ी की शनाख्त जो है इसहाक के नाम से कर ली गई है। जी, शहरी आधे घंटे तक सड़क पर तड़पता रहा। वाक़े के बावजूद बिजली की सप्लाई मुअत्तल ना की गई। ज़ुहैब जिएजा अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि हम भी चाहते हैं कि अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात हों, लेकिन गुलामी कबूल नहीं। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान शेखुपुरा जलसे से खिताब करते हुए कहते हैं कि हमें कहा गया कि रूस ना जाएं। अमेरिका से पूछता हूं कि तुम हो कौन कि रूस ना जाऊं। उन्होंने कहा कि चेरी ब्लॉसम का बयान था कि मैं तो भीख मांगने नहीं आया, मुश्किल वक्त है। इमरान खान ने कहा कि मिफ्ता इस्माइल से पूछा गया कि आप रूस से तेल क्यों नहीं खरीदते। मिफ्ता इस्माइल कहता है कि रूस हमें आकर बताए कितने में तेल फरोख्त करेगा। बेशरम आदमी, कम कीमत पर तेल की जरूरत तुम्हें है और रूस आकर बताएगा। हम भी चाहते हैं कि अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात हो, लेकिन हम अमेरिका की गुलामी नहीं चाहते। अमेरिका कहता है कि रूस ना जाओ। मैं अमेरिका से पूछता हूँ, तुम हो कौन मुझे कहने वाले कि मैं रूस ना जाऊँ। चेरी ब्लॉसम अभी उसने क्या स्टेटमेंट दी थी, मैं तो भीख मांगने नहीं आया है, तो बड़ा मुश्किल वक्त है, मैं तो इमदाद दे दे। ये वो नजरिया है जिधर ये कभी अमेरिका के पैर पॉलिश करते हैं, जूते पॉलिश, कभी किसी के बूट पॉलिश करते हैं। इनका फाइनेंस मिनिस्टर कहता, उससे पूछा किसी ने कि आप, इमरान खान कह रहा था हम रूस से तेल लेंगे, आप क्यों नहीं ले रहे। मुफ्ता इस्माइल जवाब था, रूस हमारे पास आए और हमें बताए कि तेल कितने का देगा। बेशरम आदमी, शर्म करो। तेल की हमें जरूरत है और रूस हमें आके बताए कि हम सस्ता तेल दे रहे हैं तुम्हें। अमेरिका के गुलाम चेरी ब्लॉसम, जुर्रत नहीं है इनकी रूस से तेल लेने की। दूसरी जानिब वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने अवाम को खुशखबरी सुनाते हुए कहा है कि बहुत जल्द घी 100 से 150 रुपए सस्ता हो जाएगा। इंशाअल्लाह एक हफ्ते के अंदर घी और खुदनी तेल की कीमत 350 से 400 रुपए किलो हो जाएगी।
جو نااہلی عمران خان کی اور کرپشن کا جو بازار انہوں نے گرم کیا تھا پی ٹی آئی والوں نے، اور جو بارودی سرنگیں بچائی تھیں، ان تمام چیزوں کے باوجود اللہ کی مہربانی سے ہم نے معیشت کو، جیسا میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، ڈیفالٹ سے بچا لیا ہے۔ انٹرنیشنلی بین الاقوامی طور پر تیل کی قیمت جو کہ $123 تک چلی گئی تھی وہ $100 تک آ گئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی جب اس کا بینیفٹ ہوگا تو صحیح وقت پر حکومت جو ہے اس کو پاس آن کرے گی۔ تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بجٹ پاس کیا ہے، جس میں امیر لوگوں سے ہم نے قربانی مانگی ہے لیکن غریب لوگوں کو مراد دی ہیں۔ گھی اور تیل کی جو قیمتیں انٹرنیشنلی ایک ریکارڈ پہ آ گئی تھی، $1700 پر ٹن پہ پہنچ گئی تھی، وہ اب گر کے واپس $1000 ٹن پہ آ گئی ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ بہت جلد 100 اور 150 روپے گھی جو ہے وہ سستا ہو جائے گا، اور آٹا اور چینی تو حکومت ویسے بھی یوٹیلیٹی ریسورس کارپوریشن سے تو سستا بیچ ہی رہی ہے۔ گندم کی قیمت جو ہے وہ دنیا بھر میں اب جو گری ہے اس سے بھی پاکستان میں فائدہ ہوگا، اور آٹے کی قیمتیں مزید کم ہوں گی انشاءاللہ۔ جتنا عرصہ عمران خان کی حکومت دور ہو جائے گی، 2-3 مہینے دور ہو گئی ہے، جتنا عرصہ نکلے گا اتنا عرصہ اتنی بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ کروڑ پاور پروجیکٹ تھا کہ جو کہ سال کے شروع میں شروع ہو جانا چاہیے تھا، وہ اب جا کے شروع ہوا ہے، اور اس کی ڈیٹ ہونے کی وجہ سے اگر آج لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی نے کوئی بھی وہ نامکمل منصوبے جو مسلم لیگ چھوڑ کے گئی تھی، تیزی سے جو مکمل ہو رہے تھے ان کو رکوا دیا، اور کوئی بھی منصوبہ مکمل نہیں کیا۔ جو پنجاب حکومت بجلی کے اوپر سبسڈی دے رہی ہے وہ پنجاب حکومت کے پیسوں سے دے رہی ہے، لیکن مہنگائی ہم کو لانا ضروری تھا، پیٹرول کی قیمت بڑھانا ضروری تھا، کیونکہ خان صاحب جس نہج پہ لے کر آ گئے تھے ملک دیوالیے کی طرف چلا گیا تھا۔ گرمیوں میں بجلی نہیں مل رہی، سردیوں میں گیس بھی نہیں ملے گی۔ وزیر مملکت برائے پیٹرولیم نے عوام کی پریشانی بڑھا دی۔ مصدق ملک کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ حکومت گیس کی خریداری کے لیے ٹینڈر کر رہی ہے مگر کوئی آ ہی نہیں رہا۔ 12 جہازوں کی فیکٹریاں لگا چکے ہیں، مزید معاہدے نہیں کر سکتے۔ فیکٹریاں اور ملیں بند کر کے گھریلو صارفین کو 1160 MMCFD گیس فراہم کر سکتے ہیں۔ مسلسل ٹینڈر کر رہے ہیں اور ان ٹینڈرز میں کوئی شرکت نہیں کر رہا۔ اس شرکت نہ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ آج سے 2 سال پہلے ہمیں $4 کی گیس مل رہی تھی، مگر کسی کو یہ تو سوچنا چاہیے تھا کہ پچھلی سردیوں میں گیس نہیں تھی، کم تھی گیس، تو یہاں پہ اس مرتبہ سردیاں آنی ہیں۔ اگر ہم 12 جہازوں کی فیکٹری لگا چکے ہیں اور جانے سے پہلے 8-9 جہازوں کے لانگ ٹرم کانٹریکٹ کر گئے تھے، تو کیا 4 سال میں باقی 4-5 جہازوں کے کانٹریکٹ نہیں ہو سکتے تھے؟ گیس ہے نہیں، ہماری ضروریات زیادہ ہیں، کیونکہ ہم نے لانگ ٹرم کانٹریکٹ نہیں کیے، نہ $4 پہ، نہ $6 پہ، نہ $8 پہ، نہ $12 پہ، نہ $16 پہ۔ آج $40 کی گیس مل رہی، تو کون اس کی قیمت چکائے گا؟ اگر تمام پاکستان ان صوبوں کی فیکٹریاں بند کر دی جائیں، اگر تمام فرٹیلائزر کو بند کر دیا جائے، اگر تمام سیمنٹ کو بند کر دیا جائے، تو صرف گھروں کے اندر چولہا جلانے کے لیے جو ضرورت ہے وہ 1170 ملین کیوبک فٹ کی ہے، اور ہمارے پاس جو گیس موجود ہے وہ ہے 670 MMCFD۔ اور ہمارے جو بھی جن کی ذمہ داری تھی اس کا پلان کرنا، آج میں ان سے پوچھتا ہوں کہ وہ پلان کہاں ہے؟ وزارت میں تو نہیں ہے بھائی، کسی کے پاس پاکستان میں پلان نہیں۔ ایسا لگتا ہے جیسے ایک لاوارث ملک تھا جس میں کسی نے نہیں سوچا کہ سردیاں آئیں گی، گیس کی ضرورت ہوگی، گیس خریدنی ہے، کہاں سے آئے گی، کاہے آئے، کسی نے نہیں پلان کیا۔ نیشنل الیکٹرک اینڈ پاور ریگولیٹری اتھارٹی نے بجلی کی فی یونٹ قیمت میں $7.90 اضافے کی منظوری دے دی ہے۔ اضافے کا اطلاق کہ الیکٹرک اور لائف لائن صارفین پر نہیں ہوگا۔ مرے کو مارے شاہ مدار، شہباز سرکار کا عوام کو بجلی کا ایک اور زوردار جھٹکا، فی یونٹ بجلی $7.90 مہنگی کر دی۔ نیپرا کی جانب سے جاری اعلامیے کے مطابق مئی کے فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کی مد میں $7.90 فی یونٹ اضافے کی منظوری دے دی گئی۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے $7.96 فی یونٹ اضافے کی درخواست کی تھی۔ نیپرا نے 27 جون 2022 کو فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ پر عوامی سماعت کی تھی۔ نیپرا اعلامیے کے مطابق اپریل کا FCA صارفین سے $3.99 چارج کیا گیا تھا، جبکہ مئی کے فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز اپریل کی نسبت $3.91 ہیں، جو جولائی میں زیادہ چارج ہوگا۔
عوام نے بجلی کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کو مسترد کرتے ہوئے اسے ظلم قرار دیا ہے۔ جو لوگ ہیں جو تھوڑے سے سٹیبل ہیں ان کے لیے تو زیادہ مشکل نہیں ہے، لیکن جو لوگ ایسے ہیں جن کی دہاڑی بھی مشکل سے لگتی ہے ان کے لیے زیادہ مشکل ہے۔ مہنگائی، بجلی کا ریٹ بڑھنا، ڈالر کا ریٹ بڑھنا، کسی بھی چیز کا ریٹ، اس کے تمام تو ذمہ دار پی ٹی آئی پہ ہے، کیونکہ ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے آج مہنگائی ہو رہی ہے۔ یہ بہت زیادہ بڑھا رہے ہیں پیسے، ٹھیک ہے، غریب بندہ کیسے گھر کو سروائیو کرے گا، ٹھیک ہے، اسی وجہ سے کافی سارے لوگ ہیں جو غریب لوگ ہیں وہ جان دے رہے ہیں۔ اعلامیے میں بتایا گیا کہ ایف سی اے کا اطلاق ڈسکوس کے تمام صارفین پر ہوگا، جبکہ کے الیکٹرک اور لائف لائن صارفین اس سے مستثنا ہوں گے۔ اس وقت آپ کو لیے چلتے لاہور، جہاں سابق وزیر اعظم عمران خان جلسے کے لیے پہنچ چکے ہیں۔ ان کی آمد پر آتش بازی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، پرزور ان کا استقبال کیا گیا ہے جلسے کے شرکاء کی جانب سے۔ اسٹیج پر وہ موجود ہیں اور اپنی انتخابی مہم کے سلسلے میں جو ہے وہ جلسے کے لیے آئے ہیں لاہور۔ عوام کی بہت بڑی تعداد وہاں پر موجود ہے۔ عمران خان صاحب خود بھی آتش بازی کا مظاہرہ دیکھ رہے ہیں اور یہ مناظر آپ لوگ بھی اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں۔ عمران خان صاحب جلسہ گاہ پہنچ چکے ہیں اور اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اسٹیج پر موجود ہیں، ان کے ساتھ یاسمین راشد بھی موجود ہیں۔ سابق کپتان شاہد آفریدی شاید بھول گئے کہ کشمیر پاکستان کی شہرک ہے۔ کشمیر پریمیئر لیگ کی تقریب میں کہہ دیا کہ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ کشمیر کو پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے۔ ہمیشہ کشمیر کی بات کرتا ہوں اور کرنی بھی چاہیے۔ میں نے کبھی یہ ڈیمانڈ نہیں کی کہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے۔ بوم بوم آفریدی کی خبروں کی زینت بننے کی کوشش، ایک بار پھر متنازع بیان دے دیا، پاکستان کے دیرینہ موقف سے پیچھے ہٹ گئے۔ 70 سال پرانا کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے، کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے بھی فراموش کر بیٹھے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کہتے ہیں کہ انہوں نے کبھی یہ تقاضا نہیں کیا کہ کشمیر کو پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے۔ ہمیشہ کشمیر کی بات کرتا ہوں اور کرنی بھی چاہیے۔ میرے خیال میں چاہے کوئی بھی ہو وہاں پہ، چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں، ظلم ہوتا ہے، کہیں پہ بھی ہو، اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے آپ کو۔ میں نے کبھی یہ ڈیمانڈ نہیں کی کہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے، میں نے کبھی ڈیمانڈ نہیں کی، لیکن وہاں پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف میں ہوں، اس کے خلاف رہوں گا انشاءاللہ۔ ہمارے بڑوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں وہاں پہ، تو اس لیے وہ چیز میرے خون میں بھی ہے، انشاءاللہ بولتا رہوں گا۔ اسٹار آل راؤنڈر نے پاکستان میں شمولیت کے لیے مقبوضہ وادی کے کشمیریوں کی قربانیاں بھی نظر انداز کر دیں۔ کشمیر پریمیئر لیگ کی تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ وہ مقبوضہ وادی میں ہونے والے ظلم کے خلاف ہیں۔ بلوچستان میں مانسون بارشوں سے تباہی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سیلابی ریلوں میں ڈوب کر مزید 16 افراد زندگی ہار گئے۔ صرف 3 دنوں کے دوران اموات کی تعداد 33 ہو گئی، جبکہ ایک ماہ کے دوران جاں بحق افراد کی تعداد 48 ہو چکی ہے اور صوبے بھر میں 241 مکانات منہدم بھی ہو چکے ہیں۔ مزید تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ بلوچستان میں مانسون بارشوں نے تباہی مچا رکھی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سیلابی ریلوں میں ڈوب کر مزید 16 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ صرف 3 دنوں کے دوران اموات 33 ہو گئی۔ پی ڈی ایم اے رپورٹ کے مطابق ایک ماہ کے دوران جاں بحق افراد کی تعداد 48 تک جا پہنچی ہے اور صوبے بھر میں 241 مکانات منہدم ہوئے ہیں۔ چمن میں سیلابی ریلوں میں بہنے اور دیواریں گرنے سے 2 بچوں سمیت 3 افراد جاں بحق ہوئے، جبکہ جوب میں قمر الدین کالج میں 2 افراد سیلابی ریلے میں ڈوب کر جاں بحق اور قلعہ سیف اللہ میں سیلابی ریلا خواتین اور بچوں سمیت 4 افراد کو بہا لے گیا۔ نوشٹی کے نالے میں ڈوب کر بچہ جاں بحق اور لورا لئی کے علاقے پٹھان کوٹ میں سیلابی ریلے میں ڈوب کر خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق ہوئے۔ کیچ میں 3 بچے جاں بحق، مستونگ میں 2 خواتین اور کچھی میں 2 کان کن جاں بحق ہوئے۔ کوئٹہ میں سریاب مل کے علاقے میں دیوار اور جھونپڑی گرنے سے 3 خواتین سمیت 6 افراد لقمہ اجل بنے۔ خرود آباد میں سیلابی ریلے میں ڈوب کر لڑکا اور لڑکی ہلاک ہوئے۔ کوئٹہ میں ہی مشرقی بائی پاس بھوسا منڈی میں پانی میں ڈوب کر 2 بہنیں اور گنج شکری ڈیم میں ڈوب کر ایک شخص جاں بحق ہوا، جبکہ خلجی کالونی میں کرنٹ لگنے سے خاتون اور خزدار میں نالے کے سیلابی ریلے میں بہ کر نوجوان زندگی ہار گیا۔ حالیہ بارشوں سے پانی کا بہاؤ تیز ہوا تو کاکڑ خراسان ڈیم ٹوٹ گیا، ڈکی ڈیم میں دراڑ پڑ گئی، پانی قریبی آبادی میں داخل ہو گیا، لوگوں کو بچانے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ادھر ہرنائی میں پہاڑوں سے آنے والا ریلا شہر میں داخل ہو گیا، سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگی۔ کوہلو میں رات گئے موسلا دھار بارش سے کچے مکانات گر گئے۔ بابند میں سناری کے مقام پر ریلے میں پل بہ گیا، جس کے باعث کوہلو کا کوئٹہ سمیت اندرون بلوچستان سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔
कराची शहर में कहीं हल्की तो कहीं मूसलाधार बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी है। हमारी साथी एंकर ज़ारा शफी की जानिब चलते हैं जो पे वहाँ पर मौजूद है। तो ज़ारा से ये हाल अहवाल जान लेते हैं कि बारिश के बाद इस वक्त मौसम कैसा है। तो ज़ारा आगाह कीजिएगा, कैसा मौसम है, कौन कौन से इलाकों में तेज़ बारिश हुई है? जी आपका बहुत शुक्रिया। और शहर कायद में एक बार फिर से बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। गुज़िश्ता रोज़ से ही वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश हो रही है। सबसे ज़्यादा बारिश सुल्तानी टाउन में 41 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं नॉर्थ कराची की तो वहाँ पर भी 39 मिलीमीटर बारिश अब तक रिकॉर्ड हो चुकी है। इसके अलावा शहर के जो मुख्तलिफ इलाके हैं वहाँ पर भी सूरत हाल अच्छी नज़र नहीं आ रही है। ख़ासकर अगर मैं बात करूँ गुलजार हिजरी, अंडा मोड़ और डिस्को बेकरी के अतराफ के इलाकों की तो वहाँ पर भी घुटनों पानी जमा हो चुका है। लोगों को शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है और कई मोटरसाइकिलें लोगों की पानी में बंद हो चुकी हैं और कोई भी उनका परेशान हाल नज़र नहीं आ रहा है। इंतज़ामिया हस्बे मामूल हर साल की तरह बड़े बड़े दावे करती आई है, लेकिन वो दावे बारिश के पानी में पानी होते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको याद होगा कि पहले ही अर्बन फ्लडिंग का खदशा जाहिर कर दिया गया था और इंतज़ामात करने के हवाले से इंतज़ामिया और मुताल्लिका इदारे खासे अलर्ट नज़र आ रहे थे, लेकिन सूरत हाल बिल्कुल इसके बरअक्स नज़र आ रही है और शहरियों को यहाँ पर खासी दुश्वारी का सामना करना पड़ा है। रोड्स पर गड्ढे पड़ चुके हैं, उनमें पानी जमा हो चुका है और शहरियों को यहाँ पर रिलीफ देने वाला कोई भी नज़र नहीं आता है। जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से आगे की प्रेडिक्शंस भी यही दी गई हैं कि वक्फे से बारिश का सिलसिला ऐसे ही जारी और सारी रहेगा, जबकि ईद के रोज़ भी मूसलाधार बारिश का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। तो GTV न्यूज़ के तवज्जुह से मैं यहाँ पर आपसे अपील भी करूँगी कि कोशिश करें कि अपने घरों से गैर ज़रूरी तौर पर बाहर ना निकलें। अगर फिर भी बहुत ज़रूरी कोई आपको काम है तो मेरी तरह से छतरी का इस्तेमाल ज़रूर करें। और एक और चीज़ जो कि मैं ऐड करना चाहूँगी वो ये है कि कुर्बानी के जानवरों को बिजली के खंभों से दूर रखें, क्योंकि अमूमन ये देखने में आता है कि कुर्बानी के जानवरों को बिजली के खंभों के साथ बांध दिया जाता है, जो कि इंतहाई गैर मुनासिब अमल है। तो ख़ुद भी महफूज रहिए और अपने जानवरों को भी महफूज रखिए। और नाज़रीन, अब हम देखते हैं एक पैकेज जिसमें ये जानेंगे कि कराची के इलाके बोर्ड बेसन में एक ऐसी चीज़ देखी है जिससे सब लोग हैरान हैं कि आखिर है क्या। कराची के इलाके बोर्ड बेसन में एक ऐसी चीज़ देखी गई है जिससे शहरियों में तजस्सुस की फ़ज़ा पाई जाती है। आखिर क्या आने वाला है, जिसमें मिलेंगे आपको सुपर हिट। मिना की खैमा बस्ती आबाद हो गई है। मिना की फिजाएं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाओं से गूंज उठी हैं। फर्जंदान इस्लाम आज रात मिना में क़याम करेंगे और कल नमाज फजर के बाद खुतबा हज के लिए अरफात रवाना होंगे। दुनिया का अजीमुशान इज्तिमा अपनी पूरी आबोताब से जारी है। मिना की खैमा बस्ती आज़मीन से भर गई। हर तरफ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं गूंज उठी। 10 लाख आज़मीन हज आज रात मिना में इबादत करेंगे और कल खुतबा हज के लिए सुबह नमाज फज्र के बाद अरफात रवाना होंगे, जहां वो हज और जुम्मे का खुतबा सुनेंगे। मिना में आज़मीन हज के लिए सऊदी हुकूमत की जानिब से बेहतरीन इंतजामात किए गए हैं। नए खैमे अमन और सलामती के आला मयार से आरास्ता हैं, जो कि फायर प्रूफ मवाद से तैयार करदा हैं और AC के जदीद तरीन सिस्टम से आरास्ता हैं। मिना में बेहतरीन इंतजामात पर आज़मीन कराम ने खुशी का इजहार किया और मुल्की सलामती और अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। हरम शरीफ में आए थे, वहाँ भी बहुत इंतजाम अच्छा था। यहाँ पे AC लगा हुआ है खैमों में, कालीन बिछी हुई है और खुराक का अच्छा इंतजाम है। अल्हम्दुलिल्लाह सहूलियात बहुत बेहतरीन है, बहुत बेहतरीन है, बहुत खुश है। सब कुछ माशाल्लाह बहुत सही है। हज्जाज कराम कल सुबह 9 ज़िलहज को फजर की नमाज अदा करके मैदान अराफात के लिए रवाना होंगे। वहाँ वो हज का रुकने आज़म वकूफ अदा करेंगे। हज्जाज 10, 11, 12 और 13 ज़िलहज को मिना में रमी जमरात अदा करेंगे। बेशतर हाजी 12 ज़िलहज को मिना से निकल जाएंगे। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए GTV।